सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हो को आपने बदनाम करने की पूरी कोशिश की और आपने इसके लिए कुरान करीम की आयत में तारीफ़ भी कर दी, उससे भी आप बाज नहीं आए। कुरान करीम की आयत में आपने तारीफ़ कर दी। कुरान करीम की जो सूरह हदीद में आयत है वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, जो मैं सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दिफा के हर लेक्चर के शुरू में वो पढ़ता हूँ, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि वक़ातल उलाइका अअज़मु दरजतम मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअदु वक़ातलू वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना। जो पहले मुसलमान हुए फ़तह से पहले पहले जिन्होंने माल खर्च किया, अल्लाह की राह में जिहाद किया, बाद वाले उनके बराबर नहीं हो सकते। लेकिन वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, सबसे अल्लाह ने अच्छा वादा किया है, सबसे अल्लाह ने अच्छा वादा किया है। और अच्छे वादे से मुराद यहाँ जन्नत है। तो मिर्ज़ा साहब भी यही समझते हैं कि यहाँ वादल्लाहुल हुस्ना, अल हुस्ना अच्छा वादा, उससे मुराद जन्नत है। लेकिन ख़यानत और तहरीफ़ क्या की मिर्ज़ा साहब ने? ये तहरीफ़ मानवी है मिर्ज़ा साहब। आप भी कहते हैं कि ये तहरीफ़ मानवी है, आप भी कहते हैं कि ये तहरीफ़ मानवी है, जैसा कि हम आगे बयान करेंगे कि आप इसे तहरीफ़ मानवी ही समझते हैं। आपने क्या कहा? आपने इसका तर्जमा किया वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना कि वो अल्टीमेटली यानी आखिरकार जन्नत में चले जाएंगे। ये सहाबा की खुसूसियत भी नहीं है, आम मुसलमान भी आखिरकार जन्नत में चले जाएंगे। वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, लेकिन नबी की सोबत की बरकत से अल्टीमेटली अल्लाह ताला ने सब के साथ अच्छा वादा किया हुआ है। यानी नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर जो असहाब चाहे बिल्कुल एंड पे भी ईमान लेकर आए, बशर्ते कि वो मरते दम तक ईमान पर कायम रहे, उनकी कमज़ोरियों से अल्लाह ताला दरगुजर फरमा के अल्टीमेटली उनके लिए अच्छा अंजाम करेगा, जन्नत वाला। और ये सिर्फ सहाबा की खुसूसियत नहीं है, बल्कि पूरी उम्मत में जिसने भी मरते दम तक ईमान पर कायम रहा उसके लिए अच्छा वादा है। मिर्ज़ा साहब, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने खुसूसन ये क्यों फरमाया कि वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना? आपने ये जो तर्जमे में ये डंडी मार दी, अपनी तरफ से एक लफ्ज़ बढ़ा दिया कि आखिरकार जन्नत में चले जाएंगे। आखिरकार किसका तर्जमा है मिर्ज़ा साहब? आप क्यों अल्लाह से नहीं डरते? कुरान करीम में तहरीफ़ मानवी के आप क्यों मुर्तकिब होते हैं? वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने मुतलक फरमाया, अल्लाह ने सबसे जन्नत का वादा किया है, और आपने ये दरमियान में लगा दिया अल्टीमेटली कि आखिरकार जन्नत का वादा किया है, आगाज़ में जन्नत का वादा नहीं किया। नऊज़ु बिल्लाह। मिर्ज़ा साहब, कितनी बड़ी ख़यानत है आपकी तरफ से कुरान करीम का। आप तर्जमा कर नहीं सकते, ख़यानत करते हैं, ऊपर से जानबूझ के अपनी तरफ से अल्फाज ऐड करते हैं उसमें। वैसे ये कहते हैं कि ये जो लोग होते हैं ना, मौलवी जो लोग होते हैं, ये जो मुफ्ती जो होते हैं, ये तहरीफ़ करते हैं, किताबों में वो बात नहीं होती, अपनी तरफ से लगा देते हैं। कोई बात करते हैं, हदीस होती है तो उसमें अपनी तरफ से अल्फाज डाल देते हैं। तो वो हिट करते हुए मौलवियों को कहते हैं कि ये मुस्लिम शरीफ नहीं है, कहते हैं मुस्लिम का हवाला दे रहे होते हैं ना, तो ये मुस्लिम शरीफ नहीं है, ये तो कोई मौलवी शरीफ है या कोई फ़लाँ शरीफ है, ऐसे कहा ना मिर्ज़ा साहब। तो ये मिर्ज़ा साहब कुरान शरीफ नहीं है, ये मिर्ज़ा शरीफ हैं जो आखिरकार अल्टीमेटली अपनी तरफ से बढ़ा रहे हैं, लोगों को धोखा देने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की अज़मत को कम करने की कोशिश कर रहे हो ना आप ये समझते हैं कि सहाबा कराम की अज़मत इस तरह कम हो जाएगी, लोगों के दिलों में ये बात चली जाएगी, यार सहाबा की फिर क्या खुसूसियत हुई, आखिरकार तो आम मुसलमान ने भी जन्नत में चले जाना और सहाबा ने भी चले जाना है। यही बात आपने कही ना कि ये सहाबा की कोई खुसूसियत नहीं, आम मुसलमान भी आखिरकार जन्नत में चले जाएंगे। तो नऊज़ुबिल्लाह, कितनी बड़ी जसारत है मिर्ज़ा साहब आपकी। आप हमें बताएं कि अहले सुन्नत में से किसी मुफस्सिर ने, किसी मुहद्दिस ने आज तक इस आयत का ये मफ़हूम बयान किया हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आखिरकार जन्नत में जाएंगे। इस आयत से ये मालूम होता है कि आखिरकार जन्नत में जाएंगे, शुरू में जन्नत में नहीं जाएंगे, और ये नबी के सहाबा की खुसूसियत नहीं है। ऐसी बात किसने कही है आपसे पहले? किसी राफ़ज़ी ने कही होगी ना, किसी राफ़ज़ी ने, किसी राफ़ज़ी नवाज़ ने, किसी नीम राफ़ज़ी ने कही होगी। अहले सुन्नत में से तो किसी ने नहीं कही। फिर आप झूठा दावा करते रहते हैं कि मैं अहले सुन्नत के अकीदे बयान करता हूँ। फिर आप ये दावा करते हैं कि इमामों ने जो कुछ समझा है और आगे समझाया है, मैं वही समझा हूँ और आगे वही समझाता हूँ। ये बिल्कुल गलत बयानियाँ हैं मिर्ज़ा साहब आपकी। आप अल्लाह तबारक व तआला से तौबा करें। हम बार बार आपसे कहते हैं कि आप अल्लाह तबारक व तआला से तौबा करें। फिर आपने एक रिवायत बयान की सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की। ख़ुद आपने बयान की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 किस्म के लोगों पर लानत फरमाई। पहला वो शख्स जो अल्लाह की किताब में इजाफ़ा कर देता है,
اللہ کی کتاب میں اضافہ کر دیتا ہے۔ اب کہتے ہیں کہ اللہ کی کتاب میں اضافہ کیا ہے؟ اگر کوئی یہ مراد لے کہ جیسے جھوٹی حدیثیں گھڑی گئی ہیں تو کوئی آیت گھڑ لے گا، تو نہیں، کہتے ہیں یہ تو نہیں ہو سکتا، آیت تو نہیں گھڑ سکتا۔ کتاب اللہ میں اضافہ کرنے والا وہی ہے جو سورہ حجرات میں آیا ہے، جتنا اللہ اور رسول نے بتایا اسی کو دین مانو اور خود سے ایڈیشن نہ کرو۔ کہتے ہیں جیسے ایاک نعبد و ایاک نستعین جیسے ہے کہ ہم اللہ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں، تو شرع میں وہ لکھ دیتے ہیں کہ ہم جو بزرگوں سے مانگتے ہیں پیچھے تو اللہ ہی ہوتا ہے۔ کہتے ہیں یہ کتاب اللہ میں اضافہ ہے، یعنی جو کچھ قرآن میں ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اتنا ہی ماننا ہے، اپنی طرف سے اس میں اضافہ نہیں کرنا۔ جو اضافہ ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ کتاب اللہ میں اضافہ ہے اور یہ ایسے لوگ لعنت کے مستحق ہوں گے۔ سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 6 قسم کے لوگوں پر میں نے لعنت کی اور اللہ نے بھی لعنت کی اور ہر نبی کی دعا قبول ہوتی ہے، یعنی اللہ کی بھی لعنت ہے اور نبی کی بھی لعنت ہے، اور یہ لعنت قبول شدہ لعنت ہے۔ پہلا وہ شخص جو اللہ کی کتاب میں اضافہ کر دیتا ہے۔ اللہ کی کتاب میں اضافہ کیا ہے؟ اگر کوئی اضافے سے مراد لے کے جیسے جھوٹی حدیثیں گھڑی گئی ہیں تو کوئی آیت گھڑے گا؟ نہیں، کتاب اللہ میں اضافہ کرنے والا وہی ہے جو سورۃ الحجرات کے اندر آیا ہے، اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو۔ کیا مطلب؟ کہ جتنا اللہ اور رسول نے بتایا ہے اسی کو دین مانو، اس میں خود سے ایڈیشن نہ کرو، بدعت جاری نہ کرو۔ کتاب اللہ میں بھی اضافہ یہ ہے کہ کتاب اللہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین آیا ہے، اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، لیکن کیا کرتے ہیں یہ ادھر تو لکھ دیتے ہیں، نیچے ساتھ پھر لکھتے ہیں شرع، جس کو میں کہتا ہوں شر پھیلا رہے ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں یہ جو ہے نا اس سے جو ہم بزرگوں سے بھی مانگتے ہیں وہ پیچھے تو اللہ ہی ہوتا ہے۔ تو یہ جب قرآن کی آیت کی تفسیر کو کاؤنٹر کرتے ہیں تو وہ کتاب اللہ میں اضافہ کرتے ہیں۔ قرآن کا ٹیکسٹ تو اللہ نے محفوظ کیا تھا لیکن اس کی تفسیر کے اندر مولوی گھس گیا۔ کہتے ہیں قرآن کا ٹیکسٹ تو اللہ نے محفوظ کیا لیکن تفسیر میں مولوی گھس گئے۔ تو مرزا صاحب اب تفسیر میں انجینئر گھس گئے، ادھر تو مولوی گھسے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تفسیر میں کسی مولوی نے کہا کہ ہم جو غیر اللہ کو بلاتے ہیں وہ بھی جائز ہے، لہٰذا یہ تفسیر میں مولوی گھس گیا۔ ٹھیک ہے، مولوی گھسا ہے، لیکن اب یہاں اس آیت میں کہ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى کہ اللہ نے سب سے جنت کا وعدہ کیا، سب صحابہ سے، اور وہاں الٹیمیٹلی کا لفظ جو گھسایا ہے مرزا صاحب، تو یہ انجینئرنگ گھس گئی نا قرآن میں۔ یہ قرآن میں تفسیر میں مرزا صاحب گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مرزا صاحب ہم آپ کو گھسنے نہیں دیں گے اس طرح قرآن کی آیات میں آپ تحریف کر کے سمجھیں کہ میں کسی کو پتہ نہیں چلنے دوں گا، ایسا نہیں ہوگا۔ ہم اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ایک ایک خیانت، آپ کی ایک ایک جہالت اور آپ کی ایک ایک ضلالت جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھیں گے، اور ہمیں اللہ سے واسع کو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اکثریت جو گمراہ ہو گئی ہے دیکھیں تمام کے تمام لوگ گمراہی سے ہٹ جائیں، ایسا تو ممکن نہیں ہے، نہ ہوا ہے آج تک، نہ قیامت تک ہونا ہے۔ کچھ لوگوں کی بدبختی ان پر غالب آ جاتی ہے، لیکن ہمیں اللہ سے واسع کو امید ہے کہ جس طرح بہت سے لوگ واپس آ چکے ہیں، دن بدن ان میں اضافہ تیزی سے ہو رہا ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ جیسا کہ پچھلے لیکچر پہ کسی نے کمنٹ کیا کہ ہم ایک ہی دفتر میں 40 کے قریب لوگ جو ہیں ہم مرزا صاحب کو چھوڑ چکے ہیں آپ کی کاوش کی وجہ سے۔ الحمدللہ یہ اللہ کا فضل ہے، تو بہت لوگ، اکثریت واپس آ جائے گی انشاءاللہ۔ آپ لوگ جتنے بھی انجینئر صاحب کو سننے والے ہیں، میری درد مندانہ آپ سے التجا ہے اور اپیل ہے کہ آپ لوگ اس بات کو سمجھیں، مرزا صاحب سے آپ بچ جائیں، قرآن و سنت کو قرآن و سنت والوں سے سمجھیں۔ انجینئرنگ اگر آپ نے سیکھنی ہے مرزا صاحب سے سیکھیں، بلا شبہ سیکھیں، ہم آپ کو نہیں روکیں گے۔ قرآن و سنت سیکھنا ہے تو قرآن و سنت کے جو ماہرین ہیں، جو قرآن و سنت کو سمجھتے ہیں، جو عربی زبان پہ عبور رکھتے ہیں، جو سلف صالحین کے نقش قدم پہ چلتے ہیں، آپ ان سے قرآن و سنت سیکھیں گے نا۔ کہ ایک ایسا شخص جو جاہل ہے، جسے پتہ ہی نہیں، آپ اس سے کیسے سیکھ سکتے ہیں؟ دیکھ لیں خیانت کتنی بڑی ہے کہ اللہ کی کتاب میں اضافہ کرنے والا اور خود اپنے بقول یہ اللہ کی لعنت کے مستحق ہو رہے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر نبی کی لعنت کے مستحق ہو رہے ہیں، نعوذ باللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے۔